बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इन्फो टीवी में खुश आमदीद। आज 29 दिसंबर 2023 रोज़ जुम्मतुल मुबारक 16 जमाती मुताबिक 1445 हिजरी सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। सऊदी अरब की खबरें, सऊदी अरब के हलवा, बदलते हुए कानून, बदलती हुई खबरों पर नजर रखने के लिए इन्फो टीवी को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन प्रेस करें। आज के न्यूज़ बुलेटिन को मुकम्मल देखिएगा। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। ओआईसी का जद्दा में नया बड़ा हेडक्वार्टर देने पर सऊदी अरब का शुक्रिया। इस्लामी ताउन तंजीम ने एक बयान में कहा कि बॉडी के जनरल सेक्रेटरी ने अपने पुराने दफ्तर से मुंतकली मुकम्मल करने के बाद शुमाल मशरकी जद्दा के अल रयान डिस्ट्रिक्ट में नए हेडक्वार्टर से काम शुरू कर दिया है। नया हेडक्वार्टर तंजीम के काम के लिए नए और बड़े अहाते पेश करता है, जो उसके कामों और सरगर्मियों में मददगार होगा। खारजा अमूर और मुआशिया सऊदी वली अहद का मजलिस शूरा के इजलास से पॉलिसी खिताब। सऊदी वली अहद शहजादा मोहम्मद बिन सलमान ने बुध को शाह सलमान बिन अब्दुल अजीज़ की नियाबत करते हुए मजलिस शूरा के इजलास से सालाना खिताब किया था। शहजादा मोहम्मद बिन सलमान ने रवां साल के दौरान सऊदी अरब में तरक्की के शोबों को उजागर किया, सियाहत के शोबे में तारीखी शरह-नमू और उसकी हकीकत का जिक्र किया। सऊदी मुआशरत G20 ममालिक में सबसे ज़्यादा तेज़ी से तरक्की कर रही है। एक और कंपनी का सऊदी अरब और अफ्रीका में होटलों की तामीर का मंसूबा। होटलिंग सेक्टर में मरूफ फ्रांसीसी ग्रुप एकोर ने सऊदी अरब और अफ्रीका में 50 होटल खोलने का इंदिया दिया। कंपनी के बिजनेस डेवलपमेंट शोबे के नायब सदर जॉन रीच का कहना है कि टूरिज्म सेक्टर में सऊदी अरब का शुमार बड़ी मार्केट में होता है। सबक न्यूज़ के मुताबिक आलमी सतह पर मरूफ लग्जरी होटल कंपनी एकोर के नायब सदर का कहना है कि सऊदी अरब, इजिप्ट, मराकश और तुर्की में होटलिंग इंडस्ट्री काफ़ी तरक्की कर रही है। इन ममालिक में टूरिज्म के लिए भी गैर मामूली तौर पर जो है वो अहम है। इस हवाले से कंपनी ने फैसला किया है कि सऊदी अरब समेत आइंदा ममालिक में जो है चंद सालों में आलमी म्यार के 50 लग्जरी होटल बनाए जाएंगे। वाज़ेह रहे, होटलिंग और टूरिज्म सेक्टर में आलमी सतह पर मारूफ कंपनी एकोर के मुख्तलिफ मुल्कों में 4000 से ज़्यादा होटल्स हैं, जबकि उसके कारकुनों की तादाद 1,90,000 से ज़ायद है। होटलिंग और सियाहत के शोबे में एकोर एक ब्रांड के तौर पर मारूफ है, जिसका क़याम साल 1967 में हुआ था। अलजौफ बल्दिया का ऑपरेशन, 1 टन से ज़ायद अशियाए खुर्दनोश तल्फ। अलजौफ रीजन में बल्दिया का सर्च ऑपरेशन जारी है। ग़ज़ाई अशिया की फ़रोख्त में कानूनी खिलाफ वर्जी पर 22 दुकानदारों के खिलाफ चलान किए गए। आजा न्यूज़ के मुताबिक अलजौफ रीजन में म्यूनसिपलिटी की टीमें इलाके की मार्केटों और दुकानों का तफ्तीशी जायज़ा ले रही हैं, ताकि खिलाफ वर्जी के मुर्तकिब अफराद के खिलाफ कार्रवाई की जाए। तफ्तीशी टीमों ने रीजन के शहर सकाका में अमूर सेहत की खिलाफ वर्जियों पर 22 दुकानदारों के चालान किए। बल्दिया के ऑपरेशन की डायरेक्ट निगरानी इलाके के मेयर इंजीनियर आतिफ अल शरान कर रहे हैं। अलजौफ रीजन की म्यूनसिपलिटी का कहना था कि तफ्तीशी टीमों ने मुख्तलिफ दुकानों से 1 टन से ज़ायद गैर मेयारी अशियाए खुर्दनोश जब्त करके उन्हें तल्फ कर दिया। तल्फ की जाने वाली अशिया खुर्दनोश एक्सपायर्ड थी, जो इंसानी इस्तेमाल के काबिल नहीं थी। कुछ टीमों ने दुकानों में काम करने वाले कारकुनों के जो हेल्थ कार्ड हैं उसकी भी खिलाफ वर्जी पर चालान किए, जबकि कुछ दुकान में कीड़ों की मौजूदगी पर खिलाफ वर्जियाँ दर्ज की गईं। बल्दिया का कहना है किसी भी खिलाफ वर्जी पर टोल फ्री नंबर 950 या बलदी एप्लीकेशन पर कंप्लेन की जा सकती है। मदीना मुनव्वरा बैंक के खिलाफ कारकुन के हक में अदालती फैसला। मदीना मुनव्वरा की अदालत ने बैंक के खिलाफ फैसला जारी करते हुए बरतरफ किए जाने वाले अहलकार को 2,78,000 रियाल अदा करने का हुक्म जारी कर दिया। मजमस न्यूज़ के मुताबिक मदीना की एक अदालत में शहरी ने बैंक के खिलाफ मुकदमा दायर किया, जिसमें कहा गया था कि बैंक इंतजामिया ने उसे बिला किसी वजह के नौकरी से निकाल दिया और उसके हकूक भी अदा नहीं किए। मदई का मजीद कहना था कि उसकी बाकी मानदा छुट्टियों का भी मुतबादल नहीं दिया गया, जबकि वाजबात भी पूरे अदा नहीं किए गए। मदई ने अदालत से दरख्वास्त की कि उसे वाजबात अदा कराए जाएँ। जवाब में बैंक इंतजामिया की जानब से अपने दफा में जवाब दायर किया गया, जिसमें कहा गया था कि मज़कूरा कारकुन को कानून मेहनत की शिक के मुताबिक बर्खास्त किया गया है, जबकि उसने अपनी छुट्टियाँ भी हासिल की। इसके अलावा जो उसके वाजबात थे वो भी अदा किए गए हैं। अदालत ने मुकदमे की समाअत के बाद बैंक के खिलाफ फैसला जारी करते हुए हुक्म दिया कि बरतरफ किए जाने वाले कारकुन को मुलाजमत के मुआहदे की आखिरी मुद्दत तक हकूक अदा किए जाएँ। इसके अलावा उसकी 12 साल खिदमात पर जो वाजबात बनते हैं वो भी अदा किए जाएँ। अदालत ने बैंक को इस बात का भी पाबंद किया कि कारकुन को एक्सपीरियंस लेटर भी दिया जाए। मक्का मुकर्रमा में सोने के ज़खायर का इंकशाफ।
قیمتی دھاتوں کے ادارے معدن کا کہنا ہے کہ مکہ مکرمہ کے علاقے میں بڑے پیمانے پر سونے کی موجودگی کے امکانات پائے گئے ہیں۔ حاضر نیوز کے مطابق قیمتی دھاتوں سے متعلق سعودی کمپنی معدن نے انکشاف کیا کہ ماہرین کی جانب سے مکہ مکرمہ ریجن کے 100 کلومیٹر کے علاقے میں قیمتی دھات سونے کی بڑی مقدار موجود ہونے کے شواہد ملے ہیں۔ معدن کمپنی نے اس حوالے سے مزید بتایا کہ گزشتہ سال 2022 میں معدن کی جانب سے قیمتی دھاتوں کی تلاش کا منصوبہ شروع کیا گیا تھا۔ منصوبے کا مقصد سعودی عرب کے مختلف علاقوں میں سونا اور دیگر قیمتی دھاتوں کی تلاش کے لیے ایکسپرٹ کی جو ٹیمیں ہیں وہ تشکیل دی گئی تھیں، جن کے ذمہ مختلف میدانی اور پہاڑی علاقوں کا سروے کر کے یہ معلوم کرنا ہے کہ کن علاقوں میں قیمتی دھاتیں پائی جاتی ہیں۔ جیولوجیکل سروے ٹیم نے اس حوالے سے اپنی رپورٹ میں کہا کہ مکہ مکرمہ میں 100 کلومیٹر کے رقبے میں سونے کی بڑی مقدار کا سراغ ملا ہے۔ رپورٹ میں مزید کہا گیا ماہرین اس حوالے سے کام کر رہے ہیں تاکہ یہ معلوم کیا جا سکے کہ کہاں اور کن مقامات پر سونے کے ذخائر موجود ہیں۔ ریاض میں خفیہ ٹریفک ٹیم نے کئی خلاف ورزیوں کا پتہ لگایا جو عوامی تحفظ کو متاثر کر رہی تھیں۔ سعودی محکمہ ٹریفک نے ٹریفک کی خلاف ورزیوں کی نگرانی اور کنٹرول کے لیے ریاض میں اپنی فیلڈ مہم وہ جاری رکھی ہے۔ خفیہ ٹریفک گشت نے ٹریفک کی خلاف ورزیوں سے نمٹنے اور عوامی تحفظ کو برقرار رکھنے کے لیے اپنی مضبوط موجودگی اور فیلڈ مہمات کی تصدیق کی ہے۔ ایک ویڈیو کلپ میں ایک شخص کو گرفتار کرنے کے عمل کو دکھایا گیا ہے جب اس نے عوامی سڑکوں پر گاڑیوں کے درمیان چکر لگائے اور فاصلہ نہیں چھوڑا۔ خفیہ ٹریفک ٹیم نے خلاف ورزیوں کے ساتھ ساتھ دوسری گاڑی کے ڈرائیور کو بھی گرفتار کرنے میں کامیاب ہوئی جو سڑک کے کنارے پر گاڑی چلا رہا تھا۔ سامنے والی جو لائسنس پلیٹ تھی وہ مٹائی تھی اور سیٹ بیلٹ کا استعمال نہیں کر رہا تھا۔ ایک اور خلاف ورزی میں گاڑی ڈرائیور کو اس لیے گرفتار کیا گیا تھا کہ اس نے عوامی سڑک پر گاڑیوں کے درمیان چکر لگانا، اس کی جو لمٹ ہے وہ 40 کلومیٹر فی گھنٹہ سے زیادہ کرنا، کافی فاصلہ نہ چھوڑنا، ٹریفک لائٹس کا غلط استعمال کرنا، بغیر فرنٹ پلیٹ کی گاڑی چلانا، یہ تمام اس میں شامل تھا۔ خفیہ ٹریفک افسران نے ایک اور خلاف ورزی کو بھی کرنے والے کو گرفتار کیا ہے جس میں گاڑی کے چیسس نمبر میں ترمیم کی گئی تھی اور اس کے علاوہ رفتار سے زیادہ وہ گاڑی چلانا اور لین پر عمل نہ کرنا شامل تھا۔ ایک ٹرانسپورٹ گاڑی کو بھی خلاف ورزیوں کے ساتھ پکڑا گیا جو دوسری کہ نمبر پلیٹ یوز کر رہی تھی جو کہ اس گاڑی کی اپنی نہیں تھی۔ بغیر لائسنس والے ڈرائیوروں کے ساتھ سفر کرنے کی اجازت نہیں، جدہ ایئرپورٹ۔ جدہ کے کنگ عبدالعزیز انٹرنیشنل ایئرپورٹ نے مسافروں سے کہا کہ وہ گھومتے پھرتے وقت لائسنس کے بغیر ڈرائیورز ہیں ان سے وہ سروس لینے سے گریز کریں۔ جدہ ایئرپورٹ نے اپنے ٹویٹر پلیٹ فارم پر اکاؤنٹ کے ذریعے وضاحت کرتے ہوئے کہا کہ محترم مسافر، کنگ عبدالعزیز انٹرنیشنل ایئرپورٹ پر ٹرانسپورٹ ہے اس کے لیے آپ کے لیے تمام وہ سروسز موجود ہیں، لہٰذا انہیں استعمال کرنے میں ہچکچاہٹ محسوس نہ کریں، ایئرپورٹ ٹیکسی کو استعمال کریں۔ انہوں نے مزید کہا کہ بغیر لائسنس یا جو غیر رسمی ڈرائیورز ہیں ان کے ساتھ سفر کرنے کا انتخاب خراب معیار کی ٹرانسپورٹیشن سروس کا نتیجہ ہوگا۔ اگر آپ الولا موومنٹ کے وزٹر ہیں تو یہ آپ کے لیے فالکن کلب مقابلوں کی ان کو مفت دیکھنے کا ایک زبردست موقع ہے۔ الولا موومنٹ نے تمام زائرین اور سامعین کو مدعو کیا ہے بشمول فالکنری کے جو شائقین ہیں سعودی جو فالکن کلب ہے اس کے تعاون سے رائل کمیشن فار الولا گورنریٹ کے زیر اہتمام شروع ہونے والا الولا فالکن کلب اس کی تمام تقریبات میں شرکت اور دیکھنے کی دعوت دی گئی ہے۔ مفت ٹکٹ تمام زائرین کے لیے محفوظ کیے جا سکتے ہیں اور اس کے علاوہ فالکن فلائٹ سپیڈ ریس جو شروع ہوئی ہے وہ 5 جنوری 2024 تک صبح 8 بجے سے شام 5 بجے تک جاری رہے گی۔ سعودی عرب اور عمان کے درمیان زمینی سڑک کے کھلنے کا جشن منانے کے لیے یادگاری ڈاک ٹکٹ جاری کر دیا گیا۔ سعودی پوسٹل کارپوریشن جو سبیل ہے اس نے عمان پوسٹ کے تعاون سے ایک مشترکہ ڈاک ٹکٹ جاری کیا ہے۔ سلطنت عمان کے درمیان نئی زمینی سڑک کے افتتاح کے موقع پر جو کہ زمینی سڑک اور بارڈر کراسنگ پہلی واحد سرحدی کراسنگ ہے جو دونوں ممالک کو ڈائریکٹ جوڑتی ہے اور اس میں جو زمینی رابطہ ہے اس کو بڑھایا گیا ہے اور تاکہ ٹرانسپورٹ کو آسان بنایا جا سکے اور ٹورسٹ کی جو آمد و رفت ہے اس میں ان کو سہولت فراہم کی جا سکے۔ کنگ عبداللہ میڈیکل سٹی آنکھوں میں بیکٹیریل انفیکشن ایک انتہائی متعدی بیماری ہے۔ بیکٹیریل آئی انفیکشن کو ایک متعدد بیماری سمجھا جاتا ہے جس سے آنکھ کو خطرہ ہوتا ہے اور اس پر منفی اثر پڑتا ہے۔ کنگ عبداللہ میڈیکل سٹی نے وضاحت کی ہے کہ بیکٹیریل آئی انفیکشن ایک انتہائی متعدی انفیکشن ہے جو آنکھوں میں سرخی اور درد اور چچپا پیپ اس کا بننے کا باعث بنتا ہے۔ ابشر پلیٹ فارم نے ٹریفک ہیڈ کوارٹر کا دورہ کیے بغیر پلیٹوں کو جو نمبر پلیٹ ہے اس کو الیکٹرانک طریقے سے تبدیل کرنے کی اجازت کے بارے میں بتایا۔ ٹویٹر پلیٹ فارم پر ٹریفک اکاؤنٹ نے وضاحت کی ہے کہ یہ پلیٹ فارم جو ابشر ہے وہ آپ کو اجازت دیتا ہے کہ وہ ٹریفک آفس کا دورہ کیے بغیر خراب یا گمشدہ پلیٹوں کو تبدیل کرنے کے لیے درخواست جمع کروا سکتے ہیں۔
बात करेंगे सऊदी अरब के मुख्तलिफ ट्रांजेक्शन सेंटर्स पर आज के रियल रेट के बारे में। पाकिस्तान के लिए फौरी बैंक दे रहा है 74 रुपये 40 पैसे, STC पे 74 रुपये 27 पैसे, तहवीला राजी 74 रुपये 1 पैसे, वेस्टर्न यूनियन 74 रुपये 64 पैसे, मनी ग्राम 74 रुपये 61 पैसे, टेली मनी 74 रुपये और 35 पैसे। इंडिया के लिए फौरी बैंक 21 रुपये 98 पैसे, STC पे 21 रुपये 77 पैसे, तहवीला राजी 21 रुपये 78 पैसे, वेस्टर्न यूनियन 21 रुपये 84 पैसे, मनी ग्राम 21 रुपये 85 पैसे, इंजाज बैंक 21 रुपये और 83 पैसे दे रहा है। ये तो हमारा अब तक का न्यूज़ बुलेटिन। मज़ीद और अहम खबरों के लिए हमारा शाम 6 बजे का न्यूज़ बुलेटिन देख सकते हैं। इसके साथ हम आपसे इजाज़त चाहेंगे। वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। आपके कीमती वक्त का शुक्रिया। अपना ख्याल रखिएगा। अस्सलामु अलैकुम।